अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको लेकर चलते हैं एक ऐसे मुल्क की सैर पर जिसे दुनिया लैंड ऑफ फायर यानी आग की सरजमीन के नाम से जानती है। ये मुल्क है आज़रबाईजान, एक ऐसा मुल्क जहां एक तरफ बर्फपोश पहाड़ हैं तो दूसरी तरफ जलते हुए शोले, जहां कदीम तारीख के निशानात हैं और साथ ही जदीद टेक्नोलॉजी से मज़ीद बुलंदो बाला इमारतें। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज़रबाईजान को यूरोप और एशिया का सिंघम क्यों कहा जाता है? यहाँ सदियों पुरानी आतिश परस्तों की इबादतगाह आज भी मौजूद है। बाकू शहर को नया दुबई क्यों कहा जाता है? आज़रबाईजान का तेल और गैस दुनिया की मईशत में कितनी अहमियत रखता है? और आखिर इस छोटे से मुल्क में सियाहत इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ रही है? ये सब जानने के लिए हमारे साथ रहें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। जोग्राफी और मकाम आज़रबाईजान कफकाज़ रीजन में वाक़या है। इसके शुमाल में रूस, मगरब में आर्मीनिया और तुर्की, जनूब में ईरान और मशरक़ में बहर कज़वीन है। ये महल वक़ूअ इसे एक स्ट्रक्चर खित्ते में ला खड़ा करता है जहाँ यूरोप और एशिया के रास्ते आपस में जुड़ते हैं। तारीख़ आज़रबाईजान की तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। यहाँ आतिश परस्त आबाद थे जो आग की इबादत करते थे, इसीलिए आज भी यहाँ आतिशगाह के कदीम मंदिर मौजूद है। बाद में ये खित्ता इस्लामी खिलाफत में शामिल हुआ और अरब सकाफत के असरात आए। फिर सदियों तक ये इलाका मुख्तलिफ सल्तनतों के ज़ेर असर रहा, जिनमें सल्जूक, सफ़वी, उस्मानी और रूसी सल्तनत शामिल हैं। 1918 में आज़रबाईजान ने पहली बार आज़ादी हासिल की और ये दुनिया का पहला मुस्लिम डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बना। ताहम जल्द ही ये सोवियत यूनियन का हिस्सा बना दिया गया। बिलाखिर 1991 में सोवियत यूनियन के खात्मे पर आज़रबाईजान ने दोबारा आज़ादी हासिल की। बाकू जदीद दारुल-हुकूमत। बाकू आज़रबाईजान का दारुल-हुकूमत और सबसे बड़ा शहर है। यहाँ की गलियाँ और इमारतें कदीम और जदीद फ़न तामीर का हसीन इम्तिज़ाज हैं। फ्लेम टावर्स, शोलों की तरह डिज़ाइन शुदा बुलंद व बाला इमारतें जो रात को रोशनी से जगमगाती हैं। बाकू ब्लू वर्ल्ड, साहिल कज़वीन के साथ साथ बनाया गया एक शानदार वॉकवे। इच्चर शहर, पुराना किला नुमा शहर जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल है, इसलिए बाकू को अक्सर नया दुबई कहा जाता है। आग की सरजमीन, फितरी कमालात। आज़रबाईजान को लैंड ऑफ फायर कहने की बड़ी वजह यहाँ की कुदरती गैस है जो ज़मीन से शोलों की सूरत में निकलती रहती है। या नार दाग, वो पहाड़ी जो कई सदियों से बगैर रुके जल रही है। आतिशगाह, फायर टेम्पल, ये नज़ारे दुनिया भर के सियाहों को हैरान कर देते हैं। फितरी हुस्न, आज़रबाईजान एक छोटा मुल्क ज़रूर है मगर इसकी फितरत हैरान कुन है। शुमाल में कफकास के बर्फपोश पहाड़, जनूब में सब्ज़ शादाब वादियाँ, मशरक़ में बहर कज़वीन का नीला पानी, वादियों और पहाड़ों में छुपे खूबसूरत गाँव, ख़ास तौर पर कबाला और शक्की सियाहों के लिए जन्नत से कम नहीं। सकाफ़त और रवायात, आज़रबाईजान की सकाफ़त मशरक़ी और मगरबी रवायात का हसीन इम्तिज़ाज है। यहाँ के लोग मेहमान नवाज, खुश अखलाक और अपनी मौसीकी और रक़्स के शौकीन हैं। मुक़ाम मौसीकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल। कालीन बाकी और कालीन बाफ़ी, कारपेट वेविंग, आज़रबाईजान के कालीन दुनिया भर में मशहूर हैं। खाने, आज़रबाईजान खाने के लिए भी जाना जाता है। यहाँ के मज़ेदार खाने पूरी दुनिया में मशहूर हैं। पल्लो, मुख्तलिफ अंदाज में कबाब, डोलमा, अंगूर के पत्तों में लिपटे गोश्त और चावल, शरबत और मिठाइयाँ, ये सब आज़रबाईजान की मेहमान नवाजी का हिस्सा हैं। नाइट लाइफ, बाकू की नाइट लाइफ पूरे खित्ते में मशहूर है। यहाँ जदीद कैफ़े, रेस्टोरेंट्स, म्यूज़िक हॉल्स और साइली क्लब सियाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। रात को जब फ्लेम टावर्स रोशनी से जगमगाते हैं और सड़कों पर रौनकें बढ़ती हैं तो बाकू की नाइट लाइफ दुनिया के बड़े शहरों का मुकाबला करती हैं। मईशत और तेल गैस, आज़रबाईजान की मईशत ज़्यादातर तेल और गैस पर मुनहसर है। बाकू का शुमार दुनिया के कदीम तरीन ऑयल प्रोड्यूसिंग शहरों में होता है। इसी दौलत की वजह से आज़रबाईजान ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर और सियाहत को बहुत तरक्की दी है। दिलचस्प हक़ाइक़, आज़रबाईजान की आबादी करीबन 1 करोड़ है। सरकारी ज़ुबान अज़री तुर्क है लेकिन रूसी और अंग्रेज़ी भी बोली जाती है। करेंसी मिनट है। यहाँ की तालीम की शरह 99% है। आज़रबाईजान का कौमी खेल कुश्ती है। पाकिस्तान से आज़रबाईजान जाना आजकल पहले के मुकाबले में काफ़ी आसान हो गया है क्योंकि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात दोस्ताना है और वीज़ा पॉलिसी भी नरम है। पाकिस्तानी शहरों के लिए आज़रबाईजान का ई वीज़ा सबसे आसान तरीका है। आप ऑनलाइन अप्लाई करके 3 से 7 दिन में ई वीज़ा हासिल कर सकते हैं।
ای ویزا عام طور پر 30 دن کے لیے ملتا ہے اور ایک مرتبہ داخلے سنگل انٹری کا ہوتا ہے۔ ویزا فیس تقریباً 20 سے 25 امریکی ڈالر ہے۔ پروازیں لاہور، اسلام آباد اور کراچی سے آذربائیجان کے دارالحکومت باکو کے لیے فلائٹس دستیاب ہیں۔ زیادہ تر فلائٹس ترکی، قطر یا شارجہ کے ذریعے کنیکٹ ہوتی ہیں۔ براہ راست پرواز کبھی کبھار ملتی ہے لیکن اکثر کنیکٹڈ فلائٹس ہی ہوتی ہیں۔ پرواز کا دورانیہ تقریباً 4 سے 6 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ کرنسی اور اخراجات: آذربائیجان کی کرنسی منیٹ ہے۔ پاکستانی روپے کے مقابلے میں ایک آذری منیٹ تقریباً 160 سے 170 روپے کا ہوتا ہے، لیکن ریٹ وقت کے ساتھ بدلتا رہتا ہے۔ وہاں کے اخراجات یورپ سے کم ہیں لیکن ترکی کے برابر یا تھوڑے زیادہ ہو سکتے ہیں۔ رہائش: باکو میں 3 اسٹار سے 5 اسٹار ہوٹلز تک سب کچھ موجود ہے۔ عام ہوٹل کا کرایہ 50 سے 80 ڈالر فی رات ہوتا ہے جبکہ لگژری ہوٹل زیادہ مہنگے ہوتے ہیں۔ ناظرین، آذربائیجان صرف تیل اور گیس کی دولت کی وجہ سے ہی مشہور نہیں بلکہ تعلیم کے میدان میں بھی تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ خاص طور پر باکو کو ایجوکیشن ہب کہا جاتا ہے۔ یہاں دنیا بھر کے طلباء تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں۔ باکو اسٹیٹ یونیورسٹی 1919 میں قائم ہوئی آذربائیجان کی سب سے پرانی اور سب سے بڑی یونیورسٹی ہے۔ یہاں سائنس، ٹیکنالوجی، قانون، ہیومینٹیز اور بزنس کے بہترین شعبے موجود ہیں۔ پاکستان سمیت 20 سے زائد ممالک کے طلباء یہاں پڑھتے ہیں۔ یہ یونیورسٹی آذربائیجان کی معیشت کی بنیاد یعنی آئل اور گیس کے لیے مشہور ہے۔ تیل، گیس، میکینیکل اور کیمیکل انرجی، انجینئرنگ کے بہترین پروگرام یہاں پڑھائے جاتے ہیں۔ پاکستانی انجینئرز بھی یہاں سے تعلیم حاصل کر کے واپس آ کر اچھی جابز کراتے ہیں۔ ناظرین، تیل کی پہلی صنعت: دنیا میں سب سے پہلے تیل کی کمرشل انڈسٹری آذربائیجان میں بنی۔ 19ویں صدی میں باکو سے اتنا تیل نکلا کہ اسے دنیا کا تیل کا دارالحکومت کہا جانے لگا۔ 1901 میں آذربائیجان دنیا کا سب سے بڑا تیل پیدا کرنے والا ملک تھا۔ دنیا کا سب سے پہلا مسلم ڈرامہ اور اوپرا: آذربائیجان کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ اس نے دنیا کا پہلا مسلم اوپرا اور ڈرامہ تخلیق کیا۔ کاسپین سمندر کی گہرائی: آذربائیجان کاسپین سی کے کنارے پر واقع ہے۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی بند جھیل کلوز لیک ہے اور اس کی گہرائی 1000 میٹر سے بھی زیادہ ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ کاسپین سے ایک سمندر اور جھیل کا امتزاج ہے جو دنیا میں کہیں اور نہیں ملتا۔ آذربائیجان اور پاکستان کی دوستی: آذربائیجان ان چند ممالک میں شامل ہے جو ہمیشہ ہر فورم پر پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے۔ خاص طور پر کشمیر کے معاملے پر آذربائیجان نے ہمیشہ پاکستان کی حمایت کی۔ آذربائیجان کے موجودہ صدر ہیں الہام علییف جو 2003 سے اس عہدے پر متمکن ہیں۔ انہوں نے فروری 2024 میں منعقدہ صدارتی انتخابات میں چوتھی بار کامیابی حاصل کی۔ آذربائیجان نے گزشتہ 2 دہائیوں میں ہزاروں کلومیٹر نئی ہائی وے اور سڑکیں تعمیر کی ہیں۔ دارالحکومت باکو سے دوسرے بڑے شہروں جیسے گنجا، سوماکایت اور لنکران تک جدید شاہراہیں موجود ہیں۔ مستقبل کے منصوبے: آذربائیجان اپنی معیشت کو صرف تیل اور گیس پر منحصر رکھنے کے بجائے ٹورزم اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں انفراسٹرکچر بنا رہا ہے۔ اسمارٹ سٹیز، گرین انرجی پروجیکٹس پر تیزی سے کام جاری ہے۔ مختصر یہ کہ آذربائیجان کا انفراسٹرکچر صرف تیل اور گیس پر منحصر نہیں بلکہ ٹرانسپورٹ، کمیونیکیشن اور سیاحت کے جدید نیٹ ورک پر کھڑا ہے جس نے اسے کافکاز کے سب سے ترقی یافتہ ممالک میں لا کھڑا کیا ہے۔ آذربائیجان نے اپنے قدرتی وسائل، جنگلات اور پانی کے ذخائر کو محفوظ رکھنے کے لیے ماحول دوست منصوبے شروع کیے ہیں۔ جانار، داغ اور دیگر فطری شعلے سیاحوں کے لیے کھلے ہیں اور ماحولیات کے تحفظ کے ساتھ محفوظ کیے گئے ہیں۔ تاریخی اور ثقافتی ورثے کی حفاظت: آذربائیجان نے اپنی تاریخی عمارتوں اور مقامات کو یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج لسٹ میں شامل کر کے عالمی سطح پر شناخت دلوائی۔ تو ناظرین، آذربائیجان ایک ایسا ملک ہے جو تاریخ، ثقافت، جدید ترقی، قدرتی حسن اور مہمان نوازی سب کچھ اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے ہے۔ یہ ملک واقعی لینڈ آف فائر یعنی آگ کی سرزمین کے نام کا مستحق ہے۔ اگر آپ نے آج ہماری یہ ڈاکیومنٹری پسند کی تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کے لیے مزید دلچسپ اور معلوماتی ڈاکیومنٹریز لے کر آ سکیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ تو ناظرین، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہمیشہ مسکراتے رہیں اور خوش رہیں۔ اب ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اور اگر آپ کو اس کا پارٹ 2 چاہیے تو ہمیں کامنٹ میں ضرور سے بتائیں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید دلچسپ معلوماتی ڈاکیومنٹری لے کر آ سکیں۔